अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। चाह मीरा बाज़ार के अंदर जो है ना, कुछ अर्सा पहले दो भाइयों के दरमियान फायरिंग हुई थी। मलक मानी और दूसरे भाई का नाम है मलक इफ़ी। ये दोनों भाई जो है ना मलक यूसुफ के बेटे हैं, बैनुल सुबाई शोहरत के वो मालिक थे। और ये जो मलक इफ़ी और मलक मानी है ना, ये मियाँ मेराजुद्दीन जो है उनके जो बेटे मियाँ गुड्डू थे ना, ये उनके ब्रदर इन लॉ है। यानी मियाँ गुड्डू जो है ना मलक इफ़ी और मलक मानी के जो है ना बहन हुई थे। नाज़रीन, होता यूँ है कि दोनों भाइयों के अंदर ना जायदाद का तनाज़ा चल रहा था। आपको पता है कि एक टाइम पर जो है ना हम अपने भाइयों पर लेट के मार खाते हैं कि हमारे भाई को कोई हाथ ना लगाए। जो ही हमारे बच्चे बड़े हो जाते हैं, हमें जायदाद, हमें इन चीज़ों की जो है ना इस तरफ हमारी तवज्जो जाती है, तो हम उन्हीं भाइयों के जिनके आगे लेट कर या जिनके ऊपर लेट कर हम मारें खाते थे, उन्हीं भाइयों के हम जान के दुश्मन हो जाते हैं। इन दोनों भाइयों के दरमियान जो है ना चाह मीरा के मेले के ऊपर जो है ना शदीद फायरिंग होती है। दोनों भाई जो है ना एक दूसरे पर फायरिंग करते हैं और सुनने में आया कि मलक मानी जो है ना अपने भाई मलक इफ़ी की फायरिंग के साथ जो है ना ज़ख्मी हो जाता है, शदीद ज़ख्मी हो जाता है। उसकी टांग के अंदर जो है रॉड पड़ जाते हैं और वो जो आपको पता है वो डॉक्टर जो है वो यानी कि क्लिप लगा के या पेचों के साथ जो अंदर एक रॉड सा डाल देते हैं। इस तरह करके जो है ना मलक मानी को जो है ना अपने भाई की फायरिंग से ज़ख्मी होकर जो है ना बेड पर जो है डॉक्टरों ने आराम का मशवरा दे दिया। अब नाज़रीन, ये फायरिंग जो है ना इतनी शदीद होती है कि आप यकीन कीजिएगा चाह मीरा का जो मेला गुजरा है ना, इस मेले के ऊपर कम से कम 13 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। अब जब मलक मानी के ऊपर फायरिंग करता है ना उसका भाई मलक इफ़ी, तो मलक इफ़ी फायरिंग कर रहा था, साथ उसके भी 15-20 गनमैन थे और भाई के साथ भी 8-10-15 गनमैन थे। जब मलक मानी को फायर लगते हुए उसके बेटे फ़हद ने देखा ना, तो वो ऊपर से जाके असला लाता है और लाकर जो है ना वो अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर देता है, जिसके साथ उसका जो है चाचा या गालबन ताया जो मलक इफ़ी है वो भी ज़ख्मी हो जाता है। अब एक भाई को जो है ना 8-9 फायर लग जाते हैं और दूसरे भाई को भी 7-8 फायर लग जाते हैं। अब नाज़रीन, अब ये देखें कि बहुत कम लोग होते हैं जो इस तरह की लड़ाई या इस तरह के इंतशार के अंदर जा अपना पॉजिटिव रोल अदा करते हैं। इस इलाके की बड़ी जानी पहचानी एक शख्सियत है, मेरा बहुत अच्छा उनके साथ ताल्लुक़ है, मेरे वो भाइयों की तरह। और मुझे जब इस बात का पता लगा है कि उन्होंने ये काम किया है तो यकीन कीजिएगा मुझसे नहीं रहा गया, क्योंकि ये एक अमन का दर्स है ना। तो मैं आपको पता है हमेशा अमन की आशा जो इसके ऊपर काम करता हूँ। जो लोग इस तरह के काम करते हैं, जो इक़दाम करते हैं, इनको ज़रूर सराहता हूँ। मेरी अव्वलीन तरजीह होती है कि लोग बढ़ चढ़ कर जो है ना सुलह सफाई वाले काम के अंदर अपना हाथ डालें। अब नाज़रीन, ये उम्रे पे जाते हैं, जब उम्रे की अदायगी पे ये जाते हैं ना, तो वहाँ पर जाकर जज गुजर यानी रफ़ाकत गुजर इनका नाम है, रफ़ाकत अली के नाम से ये पूरे इलाके के अंदर जाने जाते हैं, लेकिन अल मरूफ जो है ना इनका नाम जज गुजर है। नाज़रीन, इन्होंने जाके खाना खुदा के आगे खड़े होकर वीडियो कॉल की और दोनों भाइयों को कहा कि यार खुदा का वास्ता है, कहाँ गई तुम्हारी वो मोहब्बत जो बचपन में तुम्हें एक दूसरे के ऊपर लेट के मारे खाते थे, और अगर कोई भाई की तरफ मैली आंख से देखता तुम उसकी आंखें निकालने तक जाते थे। तो आज क्या हो गया यार, थोड़े होश के नाहन लो। आप जिस अजीम बाप की औलाद है ना, वो कब्र के अंदर जो है ना उसकी रूह तड़प रही होगी। आपके वालिदैन जो है ना बड़े कर्ब से गुजर रहे होंगे और वो सोच रहे होंगे हमारी औलाद आपस में क्यों इस तरह कर रही है। तो आपका काम बनता है आप दोनों भाई जो है ना सुलह कर लें। अब वो उम्र से वापस आते हैं तो वो आकर जो है ना सुलह की कोशिश जो है करनी शुरू कर देते हैं, लेकिन साथ अब देखो उन्होंने क्या कदम उठाया। नाज़रीन, बहुत बड़ा वो रिस्क लेते हैं। वो जो है ना मलक मानी के बेटों को लेकर जो है ना मलक इफ़ी के पास चले जाते हैं। यानी जो भाई जो है, एक भाई बेड के ऊपर था और दूसरा जो है ना चलने फिरने के काबिल हो चुका हुआ था। ये जब फ़हद वगैरह को लेकर जो है वहाँ पे जाते हैं, फ़हद वो था बच्चा यानी उनका भतीजा था जिसने अपने चचा को या ताया को फायर मारे थे, मलक इफ़ी को ना। तो वो जज गुजर जो है ना उस बच्चे को साथ लेते हैं और उनके घर चले जाते हैं। जो ज़राए ने मुझे बताया, तो मैंने इस चीज़ को कंफर्म करने की बजाय ना मैंने कहा कि अगर मैंने उनको कहा तो मुझे जज भाई की जो है ना आदत का या उनका मुझे तबीयत का अंदाज़ा है, उन्होंने मुझे मना कर देना था कि यार मैंने ये काम जो है ना तशखीर के लिए नहीं किया, इसलिए मैंने उन्हें पूछा ही नहीं। मैंने अपने ज़राए से ही बात कंफर्म किया और मैं आपसे शेयर करने लगा। अब वो मुझे मना भी करेंगे तो मैं तो उनको कह दूंगा कि भाई मुझे जो ज़राए से पता लगा मैंने वो कर दिया। वो इतने कोई यानी कि नफीस इंसान है कि मुझे पता है कि उन्होंने मुझे रोक देना था। अब नाज़रीन, उन्होंने बच्चे को साथ लिया, मलक इफ़ी के पास गए, मलक इफ़ी के जाकर उन्होंने यानी कि जफ्फी डलवा दी, माफ़ी तलाफ़ी करवा दी। अब उसके बाद जो है ना मलक इफ़ी को लेकर जो है ना वो मलक मानी के पास आ गए। नाज़रीन, कितना मुश्किल काम होता है कि दोनों भाइयों ने 7-7 8-8 फायर आपस में एक दूसरे को मारे हुए हैं और 13 लोग वहाँ पे ज़ख्मी हुए थे। यानी जब ये लोग वहाँ पे जाते हैं इनकी जो है तीमारदारी के लिए, तो साथ वाले बेडों के ऊपर 13 अफराद जो है ना इस वाक़े में ज़ख्मी बेडों में पड़े हुए थे। कितना बड़ा ये वाक़या होगा। लेकिन आप देखें किसी ने जो है ना इसमें हिस्सा नहीं लिया। वाहद जो है रफ़ाकत अली गुजर
جس کو دنیا جج گجر کے نام سے جانتی ہے، اس شخص نے جو ہے نا اس صلح میں اپنا بہت پازیٹیو رول ادا کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیاب کیا۔ آپ یہ دیکھیں ناظرین کتنا بڑا رسک لیا انہوں نے کہ دونوں بھائیوں کو جو ہے نا انہوں نے اکٹھا بٹھا دیا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی محبت کے ساتھ جو ہے نا جج گجر ان کے جو بھائی افی ہیں ان کے سر پہ پیار دے رہے ہیں، ان کو جو ہے چوم رہے ہیں اور اپنی فتح جو ہے نا اس میں بڑے پر امید نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین آپ یہ دیکھیں بچے جو ہوتے ہیں نا وہ اپنے ماں باپ کی خاطر یا اپنے ماں باپ کے اوپر کسی کو ہاتھ اٹھاتا دیکھیں گے نا تو قطعی طور پہ وہ بچہ جو ہے نا وہ یہ نہیں سوچے گا کہ میرے باپ کے ساتھ ٹکرانے والا کون ہے، وہ دیواریں چین سے بھی گزرنے کا جو ہے نا حوصلہ رکھیں گے کیونکہ وہ اپنے باپ کی اولاد ہیں۔ تو بچوں کے اوپر جو ہے نا اس چیز کا گلہ نہیں ہونا چاہیے۔ میں امید کرتا ہوں کہ افی بھائی اور کامی بھائی جو ہے نا وہ ضرور ٹھنڈے دن سے سوچیں گے کہ دنیا کا مال جو ہے یہیں پہ رہ جانا ہے۔ آج سے 100 سال کے بعد اس جگہ پہ کوئی ایسا بندہ نہیں ہوگا جو شاہد چودھری کو جانتا ہو، صرف ایک کتابوں کہانیوں میں۔ اگر میں کچھ ایسا لکھ جاؤں گا جس کو لوگ پڑھیں گے تو لوگ مجھے یاد رکھیں گے، یا میں کوئی ایسا کارنامہ کر جاؤں گا جس کا ریکارڈ نہیں ٹوٹے گا تو لوگ مجھے یاد رکھیں گے، ورنہ یہ دنیا جو ہے نا اس کو کسی کے جینے مرنے سے کوئی غرض نہیں، دنیا بھول جاتی ہے۔ یہ جو ہے نا جائیداد کی خاطر اپنے ماں باپ کی بنائی ہوئی جو چیزیں ہیں ان کی خاطر اپنے بھائیوں کے ساتھ لڑنا، گولیاں چلانا اور گھر والوں کے ساتھ جو ہے نا اس طرح کی کارروائی کرنا، میں اس چیز کی زبردست طریقے سے مذمت کرتا ہوں۔ ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ بھائی بھائی کی خاطر جو ہے نا جان دیتا ہے اور ایک ٹائم پر آ کر وہ جان لیتا ہے۔ اس میں صرف دنیا داری آ گئی نا، تو یہ دنیا کے رشتے تو ہمیں دنیا میں آ کے ملتے ہیں۔ جب ہم پیدا ہوئے تھے ہمارے باپ کو نہیں پتا تھا کہ پیٹ میں گڈو ہے، بھالو ہے، ننا ہے یا پولا ہے، کون ہے۔ دنیا پہ ہم آتے ہیں، سب دنیا کی داری کے رشتے ہیں، ہمیں مل جاتے ہیں، اور انہی رشتوں کی ایک ٹائم پہ ہم پاسداری کر رہے ہوتے ہیں اور ایک ٹائم پہ ہم انہی کی جان کے دشمن بن جاتے ہیں۔ میں جج گجر جو رفاقت علی گجر ہیں ان کے اس کام کو سراہتا ہوں۔ میں اب جج گجر صاحب کو جو ہے نا پروگرام اپلوڈ ہونے کے بعد لازمی خراج تحسین پیش کروں گا، ان کا شکریہ ادا کروں گا اور اللہ تعالیٰ کے آگے دعا کروں گا کہ جو بھی افراد اس امن کی آشا کو لے کر اس کے علم بردار ہوتے ہیں اور دو گھرانوں میں صلح، یعنی جہاں 8-9 فائر لگے ہوئے ہیں، یار دو بھائی جو ایک دوسرے کی جان کے دشمن ہیں ان کو ایک سیج پہ لا کے بٹھا دیا، بچوں کو بھی صلح کروا دی، اور میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ یہ دو بھائی کبھی بھی کسی کے کہنے پہ جائیداد کی خاطر نہیں لڑیں گے، کیونکہ دنیا کا مال دنیا پہ رہ جانا ہے۔ میری بات یاد رکھیے گا، اگر آپ اس جائیداد کی خاطر اپنے کسی بھائی بہن کا نقصان کریں گے نا تو یاد رکھیے گا کبھی بھی شریکے کے اندر صلح نہیں ہوتی۔ یہ میرا ایمان ہے۔ شریکہ برادری کے اندر جو ہے نا ایک دوسرے کا بھار اٹھا لیتے ہیں، بھار باہر کے لوگوں کا ہوتا ہے، گھر والے کبھی کسی کا جو ہے نا بھار محسوس نہیں کرتے، اور ایک قتل جو ہے نا بندے کو سزائے موت اور تختہ دار تک لے جاتا ہے۔ لہذا میری تمام دیکھنے والوں کے آگے گزارش ہے کہ جو بھی شخص جہاں پر بھی کوئی انتشار دیکھے، جہاں پر کوئی دیکھے اس طرح کے معاملات ہیں، تو کوشش آپ یہ کریں کہ آپ صلح صفائی کی جو ہے نا کروانے کی کوشش کریں اور دونوں پارٹیوں کو اس طرف راضی کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائیں۔ میری نظر میں یہ حج کے بعد دوسرا سب سے بڑا ثواب کا کام ہے۔ اگر کوئی بھی شخص دو گھرانوں کو ملا دے گا نا تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی ذات اس کے لیے درجات بہت زیادہ بلند کر دیں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات اس کو اس کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف کر دیں گے، اور مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب سے بہترین عمل جو ہے نا وہ صلح کا عمل ہے۔ پروگرام کا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا، اور اگر آپ اس صلح کے بارے میں کوئی ایسی بات جانتے ہوں جو میں آپ کو نہ بتا سکا ہوں، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ جج گجر جنہوں نے پہلے شانی مانی جو دو بھائی تھے ان کی صلح میں مین رول ادا کیا تھا، اس کے علاوہ بھی بڑی پرے پنچایت والے آدمی ہیں، یعنی کہ انہوں نے 3-4 صلح لاہور کی بہت بڑی بڑی صلح جو ہے وہ کروائی ہیں، اور اچھے خاصے نام سے جانے جاتے ہیں، بڑی زبردست شہرت کے مالک ہیں، اور یہ کام جو انہوں نے کیا نا یقین کیجیے گا ناظرین میرے تو دل میں تیر کر دیا۔ مجھے ان کی یہ ادا، ان کا یہ عمل بہت زیادہ پسند ہے۔ امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کے درجات کو بلند کریں گے، اور آئندہ زندگی میں جو بھی ان کی منزلیں ہوں گی اللہ تعالیٰ اس میں جو ہے آسانیاں فرمائیں گے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی۔ پاکستان زندہ باد۔